सरकारें किसी भी जबान को ऑक्सीजन तो दे सकती हैं, जिंदगी नहीं दे सकती। डॉक्टर नवाज देवबंदी। उर्दू के विस्तार के लिए आज यौम उर्दू के अहद किया जाए कि हम अपने बच्चों को उर्दू जरूर पढ़ाएं। हमारा माजी और मुस्तकबिल उर्दू से वाबस्ता है। डॉक्टर नवाज देवबंदी। देवबंद उर्दू अकेडमी के पूर्व चेयरमैन डॉक्टर नवाज देवबंदी ने यौम उर्दू पर मीडिया से बात करते हुए कहा कि बहुत बड़े आयोजन का होना तो जरूरी नहीं है, लेकिन आज का दिन अहद करने का दिन है। उन्होंने कहा कि उर्दू के लिए ज़रूरी है कि आज के दिन अहद किया जाए कि अपने बच्चों को उर्दू पढ़ाएं, उर्दू सिखाएं, उर्दू तहजीब से वाकिफ कराएं। उन्होंने कहा कि इस पर ज़्यादा जोर देना चाहिए कि अमली तौर पर उर्दू से मोहब्बत हो। डॉक्टर नवाज देवबंदी ने कहा कि हमारी कमी ये है कि हम सब लोग यौम उर्दू पर बहुत से स्कूलों में प्रोग्राम्स हुए हैं और बहुत से लोगों ने, अब बहुत बड़ी तकरीब का मुनक़िद होना तो कोई ज़रूरी नहीं, असल तो उर्दू के लिए ज़रूरी है कि आज के दिन अहद किया जाए कि हम अपने बच्चों को उर्दू पढ़ाएं, उर्दू सिखाएं, उर्दू तहजीब से वाकिफ़ कराएं। लिहाजा इस पर ज़्यादा ज़ोर दिया जाना चाहिए कि अमली तौर पर उर्दू से वाबस्तगी हो, उर्दू से मोहब्बत हो, तो इसकी शदीद ज़रूरत है। बहरहाल अब चूँकि बड़े आयोजन में बहुत बड़ी रकम भी खर्च करनी पड़ती है, उसके लिए बड़े इंतज़ामात करने पड़ते हैं, तो अगर छोटे छोटे स्कूलों में और छोटी छोटी तकरीबात भी हो रही हैं तो ये भी गनीमत है। अलबत्ता उर्दू चूँकि हमारा सरमाया है तो हम सब की ज़िम्मेदारी है कि चाहे हम किसी भी लेवल पर कोई प्रोग्राम मुनक़िद करें, लेकिन उससे वाबस्तगी का इजहार ज़रूर करें ताकि हम अपनी नई नस्लों को बता सकें कि हमारा तमाम माजी और मुस्तकबिल उर्दू ज़बान के साथ वाबस्ता है। अगर हम अपनी तहजीब को ज़िंदा रखना चाहते हैं, अपनी ज़बान को ज़िंदा रखना चाहते हैं, तो हमारी ज़िम्मेदारी है कि इस मौके पर हम एक नया अहद करें, एक नया वादा करें अपने आप से। सबसे ज़्यादा ज़रूरत यह है कि हम सारे लोग दूसरे लोगों से मुतालबा करते रहते हैं, डिमांड करते रहते हैं, लेकिन ये डिमांड, ये मुतालबा हमें अपने आप से करना चाहिए कि हमें उर्दू के लिए क्या करना चाहिए। मौजूदा ज़माने में उर्दू पढ़ाया जाना स्कूलों में बहुत ज़रूरी है और उसी के साथ साथ हमारे घरों में उर्दू की तहजीब ज़िंदा हो, तो हमारे बच्चे दो रोशनियों से फैज़याब होंगे। उर्दू पढ़ेंगे और उर्दू तहजीब से वाकिफ़ होंगे तो इंशाअल्लाह एक नई रोशनी उभर कर के सामने आएगी। बहुत ज़रूरी है कि हम उर्दू रस्मुल ख़त को ज़िंदा करें, उर्दू ज़बान को ज़िंदा करें और अपने बच्चों को उर्दू सिखाएं, पढ़ाएं, लिखाएं। और बहरहाल उर्दू से मोहब्बत जो है वो हमें अपने माजी से मोहब्बत है और मुस्तकबिल से मोहब्बत है। उर्दू ज़ुबान में जो शाइस्तगी है, जो मिठास है, वो दूसरी ज़ुबानों में कम देखने को मिलता है। तो इसलिए हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम उर्दू के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वाबस्तगी का इजहार करें और अपने बच्चों को मदारिस में, स्कूलों में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में उर्दू पढ़ाएं, उर्दू सिखाएं, उर्दू लिखवाएं। वो बहुत कम देखने में आती है, क्या संदेश अपने ओर से नहीं, ऐसा नहीं है। हर ज़माने में उर्दू ज़बान ने इनकलाबी रवैये अपनाए हैं, वो चाहे मीर का ज़माना हो, गालिब का ज़माना हो, फ़िराक का हो या मौजूदा ज़माने में हो। मगर ये कि सिर्फ ज़बान मतलब किसी एक बात के लिए ज़िंदा नहीं रहती। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी काम के लिए उर्दू ज़बान के शोरा, अदीब, नक्काद इस पर काम करें। अलबत्ता हर आदमी का अपना एक मिजाज है, एक रवैया है, तो सभी लोग अपने अपने तरीक़े पर आज भी उर्दू ज़बान की इनकलाबी शायरी कर रहे हैं। ऐसी शायरी कर रहे हैं जिससे नौजवानों में एक जज्बा, एक वलवला, एक जोश पैदा किया जा सके। लेकिन मेरा कहना यह है कि कैसा भी रवैया हो, लेकिन वो मुस्बत होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, मोतदिल होना चाहिए। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है। और उर्दू ज़बान का कमाल तो ये है कि उर्दू वाले तो किसी को अगर बुरा भला भी कहते हैं तो इतनी शाइस्तगी के साथ कहते हैं कि सुनने वाले की समझ में भी नहीं आता। तो इसलिए ये नहीं कहा जा सकता। और एक शेर का मफहूम 100 तरह से निकलता है, तो ये समझने वाले की भी बात है कि ये शेर इनकलाबियत की तरफ जा रहा है या महबूबियत की तरफ जा रहा है। तो दोनों रवैये मौजूद हैं और गज़ल का कमाल ही ये है कि इनकलाबी जहनियत रखने वाले लोग उसे इनकलाबी शेर समझते हैं,
اپنے محبوب سے عشق کرنے والے لوگ اسے عشقیہ شاعری سمجھتے ہیں. تو الگ الگ رویوں سے الگ الگ ذہن کے لوگ اس غزل کو سمجھتے ہیں، سنتے ہیں، چاہے وہ نثر ہو، چاہے وہ شاعری ہو، چاہے تنقید ہو، کچھ بھی ہو. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ اس زمانے میں میرا جی چاہتا ہے کہ لوگ بچوں کے لیے ضرور شاعری کریں، چونکہ اگر اردو زبان میں، بہت آسان زبان میں بچوں کے لیے کوئی پوئٹری کی جائے گی تو شاید وہ بہت دیر پا ہوگی، چونکہ بچپن میں ہمارا مستقبل رہتا ہے، اور اگر ہم اپنا مستقبل روشن کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے بچوں کو ایسا مواد، ایسی فکر، ایسی سوچ پروسنی پڑے گی جو ان کے مستقبل میں کام آ سکے، ان کے مستقبل کے لیے بھی، سماج اور معاشرے کے مستقبل کے لیے بھی، اور ملک کے مستقبل کے لیے بھی. یہ بہت ضروری ہے کہ ہمیں اپنی نئی نسلوں کو اردو شاعری، اردو نثر، یعنی کہ اردو زبان سے بھرپور واقفیت کرائی جانی چاہیے. شاعری میں جاذبیت زیادہ ہوتی ہے، اس لیے بچے اس سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ شعراء حضرات بہت آسان زبان میں بچوں کے لیے شاعری کریں، تو بچے اردو کی طرف راغب ہوں گے، اردو کی طرف متوجہ ہوں گے. سر کہیں نہ کہیں قوم کو جوڑنے کے لیے پریاس ہمیشہ زبان نے کیے ہیں. ہاشمی فیروز ایک شاعر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سینکڑوں خدا ہیں جن کے ایک جگہ کھڑے ہیں، ایک خدا والے سارے بکھرے ہوئے پڑے ہیں. تو جو آج ورتمان میں مسلمانوں کی جو حالات ہیں اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ ایسا بکھر گئے لوگ. نہیں، بہرحال اتفاق تو دنیا کا سب سے مضبوط مطلب ہے کہ پل ہے، اس پل سے گزر کر ہی دنیا کی قومیں ترقی کرتے ہیں. نا اتفاقی تو بڑے بڑے طاقتور لوگوں کو توڑ دیتی ہے. تو قومی سطح پر جو بکھراؤ ہے، لیکن یہ بکھراؤ سے بھی اگر کوئی مثبت بات نکالی جائے تو زندہ قوموں کے یہاں مطلب اختلاف بھی ہوتا ہے، انتشار بھی ہوتا ہے، مگر اس سے کوئی مثبت بات نکالنی چاہیے. ہمیں اکٹھا ہو کر کے ایک مرکز پہ آنا چاہیے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس پہ ہم اتفاق کر سکتے ہیں، بہت ساری ایسی بھی ہیں جن سے اختلاف کر سکتے ہیں. تو جو اختلافی مسائل ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے، جو اتفاقی مسائل ہیں ان پر اتفاق کر لیا جائے. تعلیم کا مسئلہ ہے، میں سمجھتا ہوں کسی بھی فرقے کا ہو، کسی بھی مذہب کا ہو، کسی بھی طبقے کا ہو، کسی بھی شہر کا ہو، تعلیم پر سب لوگ متفق ہیں. تو لہذا تعلیم کے فروغ پر کام کیا جائے، تہذیب کے فروغ پر اور ترقی پر کام کیا جائے. تو ہمیں متفق اور متحد ہو کر کام کرنے کی ضرورت ہے. اتحاد بہت بڑی طاقت ہے، لہذا قوم اور ملت کو اس کا مظاہرہ کرنا چاہیے. سر آخر میں یہ بھی جاننا چاہیں گے، ابھی جیسے عالم اردو ہے تو کیا کس طرح کے پریاس ہونے چاہیے اردو کے فروغ کے لیے؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے اسکولوں میں اردو رائج کرنی چاہیے، اپنے بچوں کو اردو پڑھانا چاہیے. اردو اسکولوں میں پڑھائی جائے، اس کے ساتھ ساتھ اپنے گھر میں بھی اردو تہذیب کو زندہ کیا جانا چاہیے. سب سے بڑی دشواری رسم الخط کی ہے. رسم الخط مر رہا ہے، اس کو زندہ کرنے کے لیے ہمیں اردو بچوں کو سکھانی پڑے گی. بہت ساری جگہوں پر ایسا ہے کہ جہاں زبان مر جاتی ہے، لیکن ہمارے ہاں بولتے بہت لوگ ہیں اردو، لکھتے بہت کم لوگ ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگ لکھنے بھی لگیں اور بولنے بھی لگیں. پہلے جب ہم مشاعرے میں جاتے تھے تو ہم دیکھتے تھے کہ اردو والے بھی ہوتے تھے لیکن ہندی والے بھی ہوتے تھے. تو ہندی والے آج بھی ہیں، تو اردو جاننے اور سمجھنے تو لگے ہیں، وہ بولنے بھی لگے ہیں. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ انہیں اگر اردو لکھنا آ جائے، چونکہ رسم الخط کے اندر ہر چیز کی روح موجود ہوتی ہے، زبان کی روح موجود ہوتی ہے. تو اگر رسم الخط کو اختیار نہ کیا جائے تو ویسے تو دیوناگری میں بھی لکھتے ہیں لوگ باگ، لیکن جس کو روح کہتے ہیں، جس کو انترآتما کہتے ہیں، جس کو سول کہتے ہیں، وہ تو رسم الخط میں ہی ہے. لہذا رسم الخط کو زندہ کرنے کے لیے اردو والوں کو کوشش کرنی چاہیے. اور میں ایک بات اور کہتا ہوں کہ جو زبان سے محبت کرنے والے ہیں، یہ اردو زبان جو ہے یہ مشترکہ تہذیب کی زبان ہے، کسی ایک مذہب کی، کسی ایک طبقے کی، کسی ایک علاقے کی زبان نہیں ہے. تو ایک رویہ یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم سب لوگوں کو ذاتی محنت کر کے اور جد و جہد کر کے اردو کو فروغ دینا چاہیے. ہم عام طور سے سرکاروں سے مطالبہ کرتے رہتے ہیں،
सरकारें किसी ज़बान को ऑक्सीजन तो दे सकती हैं, ज़िंदगी नहीं दे सकती। ज़िंदगी उस ज़बान के चाहने वाले दे सकते हैं, उस ज़बान के बोलने वाले दे सकते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है खुद ही मेहनत और जद्दोजहद करें, अपने आप काम करें, अमली इक़दामात करने की ज़रूरत है। इसलिए बेहतरीन बात यह है कि आप जब अब अमली इक़दाम करेंगे तो इंशाअल्लाह उससे उर्दू का फ़रोग़ होगा। लोग मतालबात करते रहते हैं, अपनी राह का पत्थर अपने आप हटाना चाहिए, वरना ये पत्थर हमेशा वहीं पड़ा रहता है। तो मेरी राय ये है कि उर्दू वाले अपने तौर पर एक जद्दोजहद